प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में एक बड़ा इबरतनाक वाकया हम आपको सुनाने जा रहे हैं। इस तरीके से एक जालिम बाप ने अपनी बेटी से निकाह कर लिया, उसके बाद बाप के ऊपर कौन सा अजाब नाज़िल हुआ। जब आप इस वाकये को सुनेंगे तो प्यारे दोस्तों यकीनन आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। बताया जाता है कि ये जो वाकया है ये बिल्कुल सच्चा है, और वैसे भी इस तरह के वाकया जो होते हैं वो अक्सर हमारी नजरों के सामने आते रहते हैं। तो इस बात को जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों आप सबको बता दें कि बताया जाता है ये जो वाकया है ये हिंदुस्तान के अंदर पेश आया। दोस्तों हम सब इस बात को जानते हैं कि बाप और बेटी का जो रिश्ता होता है वो बहुत ही ज्यादा अनमोल और बहुत ही खास होता है। सारी दुनिया में सबसे ज्यादा अगर किसी मर्द के ऊपर बेटी भरोसा करती है तो वो अपने बाप के ऊपर करती है। तमाम मर्दों में अगर सबसे ज्यादा मोहब्बत औरत किसी से करती है तो वो अपने बाप से करती है। लेकिन अगर वही बाप दरिंदा हो जाए, शैतान बन जाए, तो बेटी ऐसे वक्त में अपने आप को कहाँ महफूज कर पाएगी। आज का वाकया इसी हवाले से है। मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों हिंदुस्तान के किसी शहर के अंदर एक ऐसा शख्स रहा करता था, उसकी एक बीवी थी और अल्लाह ताला ने एक बेटी भी अता की थी। लेकिन दोस्तों जहां बाप अपनी फैमिली के लिए मेहनत करता है, मशक्कत करता है, लेकिन यहाँ मामला कुछ और था। यानी जो बाप था वो एक शराबी शख्स था। इसी वजह से वो कोई काम धंधा नहीं करता था और घर में जितनी भी जरूरत का सामान था उनको बेच बेच कर अपनी जरूरियत को पूरा करता। यानी वो सारे गलत काम किया करता था। बीवी हमेशा ताने देती कि तुम कोई काम धंधा क्यों नहीं करते, हमारे घर में जवान बेटी भी मौजूद है, हमें इसकी शादी भी करना है, लेकिन तुम्हें सिर्फ अपने से मतलब है। घर का खर्चा जो वो चल नहीं पाता, वो मजबूरी में मुझे दूसरों के घरों में जाकर काम करना पड़ता है। तुम ऐसा काम क्यों कर रहे हो, तुम्हें गौर व फिक्र करनी चाहिए। लेकिन ये जो बाप था वो शराबी था और उसके कुछ भी पल्ले ना पड़ा और वो हर वक्त शराब के नशे में धुत रहता था। दोस्तों आखिरकार थक हार कर उसकी बीवी वो बाहर जाकर दूसरों के घरों के अंदर कामकाज करने लगी। थोड़ा बहुत जो पैसा मिलता उससे उसका घर का खर्चा चलाया करती। लेकिन वह अक्सर जो शख्स था अपनी बीवी की कमाई को रात को उठकर चुराता और उसको जाया कर देता, यानी शराब पी लेता। बीवी के साथ उसकी नौजवान बेटी थी, वो भी इस बात को लेकर बहुत ज्यादा परेशान थी। जो कि बाप था वो अक्सर अपनी बीवी को बहुत ही ज्यादा ताने दिया करता था, बहुत ज्यादा उसके साथ मारपीट किया करता था, जिसकी वजह से उसकी बेटी हमेशा परेशान रहती थी। लेकिन दोस्तों बाप ने एक ऐसा फैसला किया जिसको सुनने के बाद आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक बाप कभी ऐसी हरकत कर ही नहीं सकता, और जो बाप ऐसी हरकत करेगा वो यकीनन बाप ही नहीं हो सकता। तो आप सबको बता दें, एक दिन का वाकया है। वो जो औरत थी काम की तलाश में घर से बाहर चली गई। जब औरत घर से बाहर गई तो ऐसे वक्त में उस शराबी बाप ने अपने दोस्त को अपने घर के अंदर बुलाया और उसको साथ लेकर एक कमरे में बैठकर शराब पीने लगा। प्यारे दोस्तों आप सबको बता दें कि जब बाप ने अपने दोस्त को घर पर बुलाया और साथ में बैठकर शराब पीने लगा, लेकिन ये जो बाप था अपने घर में मौजूद नौजवान बेटी को आवाज देता, कहता जल्दी से यहाँ पर आकर बैठो। लेकिन जो बेटी थी वो बिल्कुल भी नहीं आना चाहती थी कि वो उस वक्त अपने बाप के सामने आए, क्योंकि इसके बाप के साथ एक गैर महरम भी मौजूद है जिसको लड़की अपना चेहरा भी नहीं दिखाना चाहती थी। लेकिन बाप ने जबरदस्त जलाल में आकर जब उसको आवाज दी तो मजबूरी के तहत अपनी आंखों में आंसू लेकर अपने बाप के सामने जाकर खड़ी हो गई। बाप ने ये कहा कि मेरा दोस्त आया है, जाकर जल्दी से खाना बना लाओ। दोस्तों ये जो बेटी थी ये खाना नहीं बनाना जानती थी, लेकिन बाप ने बहुत ज्यादा गुस्से से कहा और उसके बाद कमरे में चली गई और खाना बनाने लग गई। लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ वो शख्स जो लड़की का बाप का दोस्त था, उसकी जो नजर थी वो लगातार उसकी बेटी पर बनी हुई थी। कुछ देर के बाद उस शख्स का जो दोस्त है वो कहने लगा, तुम्हारी जो बेटी है वो बहुत ज्यादा जवान और खूबसूरत है। जब से मैंने इसको देखा है मेरी आंखों के सामने से इसका चेहरा नहीं जाता। तुम्हारे घर में इतनी जवान और इतनी खूबसूरत बेटी मौजूद है, इसके बावजूद भी तुम इतना ज्यादा परेशान रहते हो। तुम्हारी जो बीवी है वो तो बूढ़ी हो चुकी है। इस वक्त मैं तुम्हें यही सलाह दूंगा कि तुम अपनी बेटी से चाहो तो शादी कर सकते हो, ये तुम्हारे पास बहुत अच्छा मौका है। और वैसे भी तुम्हारी बीवी जो है वो बूढ़ी हो चुकी है, तुम्हारे किसी काम की नहीं। मैं तो यही सलाह दूंगा तुम अपनी बेटी के साथ शादी कर लो। लेकिन दोस्तों ऐसे वक्त में अगर किसी बाप के सामने इस तरह की कोई बात करे तो यकीनन बाप को कितना दुख होगा।
اور باپ تو پہلی بات ایسی چیزیں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا۔ لیکن دوستو یہ جو باپ تھا اس وقت شراب کے نشے میں دھت تھا۔ ایسے وقت میں اپنے دوست کی بات کو سننے کے بعد وہ مسکرانے لگا اور کہنے لگا کہ تم جو کہتے ہو بالکل صحیح کہتے ہو، میری جو بیٹی ہے وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت اور نوجوان ہے، اور جو بیوی ہے وہ تو بوڑھی ہو چکی ہے، اب تو اس کی طرف دیکھنے کو بھی دل نہیں کرتا، اور تم نے جو مجھے صلاح دی ہے یقیناً اس کے اوپر عمل ضرور کروں گا۔ دوستو کچھ ہی دیر کے بعد اس کا دوست اپنے گھر چلا گیا۔ جب رات میں اس کی بیوی اس کے پاس پہنچی تو اسی وقت بیٹی نے اپنی ماں کو تمام واقعہ سنا ڈالا۔ اس طرح یہ جو باپ بڑا ظالم ہوتا جا رہا ہے، اپنے دوست کے لیے مجھ سے کھانا بناتا ہے اور اس کے دوست میرے لیے بہت ہی الٹے سیدھے الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ لیکن دوستو یہ عورت بہت زیادہ مجبور ہو چکی تھی۔ اس نے بہت زیادہ سمجھانے کی کوشش کی لیکن کسی بھی حد تک اس کا شوہر سدھرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس مرتبہ اس عورت کو یہ لگا کہ یہ بہکی بہکی باتیں تو ہمیشہ کرتا رہتا ہے، ہو سکتا ہے کہ شراب کے نشے میں تھا اس لیے اس نے بہکی بہکی باتیں کی ہوں، لیکن اس عورت نے اس کا ذرا بھی اندازہ نہیں کیا کہ اگلے دن کیا کچھ ہو سکتا ہے جس کے بعد میری بیٹی کی زندگی ہمیشہ کے لیے برباد ہو جائے گی۔ دوستو آپ کو بتا دے کہ وہ جو باپ تھا وہ اگلے دن کا انتظار کر رہا تھا، وہ کچھ بڑا کرنے والا تھا۔ اگلے دن پھر اس شخص کی جو بیوی تھی وہ باہر کام کرنے کے لیے جیسے ہی گئی، گھر میں بیٹی اکیلی تھی۔ اس وقت میں وہی شرابی دوست جو تھا وہ شخص کے گھر پر آتا ہے، یہ بات کہنے لگا کہ میں اپنے ساتھ قاضی کو لے کر آیا ہوں اور میں نے اس کو کچھ پیسے بھی دے دیے ہیں، یہ تمہارا نکاح جو وہ تمہاری بیٹی کے ساتھ کروا دے گا، تم بے فکر ہو کر شادی کر لو۔ یہ جو مولوی صاحب آئے ہیں یہ کسی کو تمہاری بات نہیں بتائیں گے۔ دوستو جو باپ تھا یہ سن کر بہت زیادہ خوش ہوا اور اس وقت وہ کمرے میں گیا، اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر کھینچنے لگا، لیکن اس کی بیٹی بہت زیادہ چیختی چلاتی رہی، لیکن اس کے گھر کے اندر کوئی موجود نہیں تھا اور اسی وجہ سے زیادہ چیخنے چلانے کے باوجود کوئی بھی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا۔ اس وقت میں باپ نے اپنی بیٹی کو دھمکی دی، اگر تو نے میری بات نہیں مانی اور یہ بات کسی کو بتائی تو اس وقت میں تیرے ساتھ بہت برا کروں گا۔ دوستو اس وقت میں بیٹی جو تھی وہ زاروں قطار رونے لگی، دل ہی دل میں سوچتی رہی کہ کیا کوئی باپ اپنی بیٹی کے ساتھ ایسی حرکت بھی کر سکتا ہے۔ میری بہت ساری دوست ہیں، کبھی ان کے باپ نے اپنی بیٹی کی طرف ایسی گندی نظر نہیں ڈالی، لیکن میرا باپ کس قدر برا ہے جو اپنے دوست کی بات میں آ گیا اور مجھ سے نکاح کرنا چاہتا ہے، اپنی ہی بیٹی سے نکاح کرنا چاہتا ہے۔ دوستو اس کی بیٹی زاروں قطار روتے رہی، اس کے باپ نے اپنی بیٹی کے ساتھ زیادتی کی اور رات کو جب اس کی ماں گھر واپس آئی تو بیٹی نے سارا معاملہ اپنی ماں کو سنایا کہ باپ نے میرے ساتھ اس طریقے سے زیادتی کی ہے، مجھ سے نکاح بھی کر لیا ہے، میرے باپ نے میرے ساتھ بہت غلط کام کیا ہے۔ جب ماں نے اس کی ان تمام باتوں کو سنا تو ماں کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ماں کو بہت زیادہ غصہ آیا کہ باپ نے اپنی بیٹی کے ساتھ اتنا بڑا ظلم کیا، اور پھر اس عورت نے فوراً اپنے بھائیوں کو بلایا، اور جب اس عورت کے بھائی گھر پہنچے تو ایسے وقت میں بہت ساری باتیں سامنے آ گئی، اور پھر آخر کار فیصلہ ہوا کہ وہ جو عورت ہے وہ اپنی بیٹی کو لے کر اپنے بھائی کے گھر پر رہے گی۔ تو دوستو آپ سبھی کو بتا دیں اس کے بعد ماں اور اس کی بیٹی تھی وہ اپنے بھائی کے گھر پر رہنے لگی، لیکن دوسری طرف اللہ کا بہت بڑا عذاب اس شخص پر جو اس کا باپ تھا اس پر نازل ہونا شروع ہو گیا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جس شخص نے اپنی بیٹی سے شادی کی تھی اس کے جسم کے اندر ایک ایسی بیماری پیدا ہو گئی جس کے بعد یہ ہوا کہ غلاظت کا جو راستہ تھا یعنی پخانہ اور پیشاب کرنے کا جو راستہ ہے وہ دونوں راستے بند ہو گئے، جس کی وجہ سے اس شخص کا پیٹ پھولنے لگا، اور پھر ایک وقت ایسا بھی ہے کہ جب کسی عذاب کی وجہ سے اس کی موت ہو گئی۔ دوستو زنا ایک ایسا قرض ہے جو دنیا کے اندر بھی اس کا عذاب دیکھنے کو ملتا ہے اور آخرت میں بھی، اس لیے زنا سے ہمیشہ بچ کے رہنا چاہیے کیونکہ دنیا میں بھی اس کا عذاب ہے اور آخرت میں بھی۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور میری حوصلہ افزائی کرنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔